अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अजहर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज के साथ हाजिर खिदमत है। मौलाना फजलुर रहमान आज मैदान में क्यों है, बहुत सी बातें करेंगे। और जो मैंने बातें कही थी आप तक पिछले अप्रैल में कहा था, अच्छा क्या कुछ कहा था और अब क्या होने जा रहा है, कुछ आपको भी समझ आना चाहिए यार। मैं जरा उस पर बात करेंगे आप, ठीक है ना जी। और इंकशाफात भी कर रहे हैं, डट भी गए हैं। फिर उन मखसूस शिस्तों पे जो बात की है, अलीमा खान ने बड़ी शख्सियत को मंजिल आम आने का कह दिया। वो कौन सी बड़ी शख्सियत, नाम तो आपको ही पता है, लेकिन मैं उसको और नुक्ता नजर बात करूंगा। और क्या भारतीय पंजाब का पाकिस्तान से मुवाजना बनता है, मैंने जवाब दिया है। वो एक हमारे हैं वो टास्क फोर्स के, अच्छा वो साहब अजीबोगरीब सी बातें करते रहते हैं यार। वो नहीं पता, एक्चुअली हम एक सोशल मीडिया टीम बनी हुई है ना, उसको ऐड कर रहे हैं। हकायक का पता नहीं, कोशिश करते हैं जवाब देने की। इतना आसान काम तो नहीं है जनाब। उसका जवाब मैंने बड़ा जबरदस्त दिया है उनको। और बिजली के बारे में जो बड़ा स्कैंडल है वो आंखें खोलने वाला। अच्छा, मैं कुछ तारीख के चौराहों पे आपको लेकर जाऊं तो आपको याद रहना चाहिए। मैंने एक बात कही थी, वैसे तो फरवरी 2025 की बात है। अप्रैल में मैंने ये कह दिया था कि सितंबर सितमगर होगा, नवंबर के बाद हालात बदलेंगे। फिर मैं 30 जून का तो मैं आपके सामने कह चुका। उससे मुराद ये है, मेरा बजट ये आखिरी है शबाज शरीफ। और ये अगर याद रखिएगा, ये थोड़ी सी भी अगर तहरीक चले ये हिल जाएगी हुकूमत। अब इसमें दो थेरियां आ रही हैं। दो थेरियां इस तरह आ रही हैं कि मौलाना फजलुर रहमान ऐसे नहीं आए, कोई ना कोई तो बात है। क्या इधर से बात है या उधर से? उधर से क्या बात है कि अब नजर आ रहा है नवाज शरीफ को भी हुकूमत जाने वाली है, तो क्या इधर से खड़ा करना चाह रहे हैं? ये जरा बड़ी बड़ी बात मैं कर रहा हूँ आपके साथ। दूसरी तरफ बात ये है, अब क्या मौलाना फजलुर रहमान से साथ साथ चीजें हम मिलाते रहे। मौलाना फजलुर रहमान के बाद उनका जो आज का था ना कन्वेंशन, खुल के बातें की हैं, बड़ी वजाहत के साथ बातें की हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी 5 अगस्त से एहतजाज की तरफ आ रही है। अलीमा बहन ने भी जो बात कह दी है, सबको निकलने का कह दी है, जरा वो भी समझिएगा। आपको अंदाजा हो जाएगा कि हम कहाँ खड़े हैं और हम क्या करने जा रहे हैं। जरा समझना जरूरी है आपके लिए, आपको आसानी से चीजें समझ में आ जाएंगी। और फिर जो अगली बात है ना, वो बड़ी अहम है कि लॉयर्स मूवमेंट, वोकला की तहरीक, और उसको लीड कौन करने जा रहा है? अली अहमद कुर्द। और जो उनकी तकरीर है वो सारी बातें वजाहत के साथ आ गई, ऐसे नहीं तकरीर होती। और मैं वैसे अच्छा चले, मैं आपके सामने वैसे एक तारीख में आपको सामने बताता चलो। जुल्फकार अली भुट्टो साहब का दौर से पहले 3 वजीर जो गिरा दिए गए, 10 साल तक कहा गया नहीं कोई भी ना तहरीक तो एतमाद नहीं आएगी। फिर जुल्फकार अली भुट्टो साहब का दौर अगर चला जाए, यानी जियाउल हक के दौर से मुशर्रफ तक का दौर आए, तो 58-2B की तलवार लटकी। 18 महीने, 22 महीने, 24 महीने, 3 हुकूमतें गई। नवाज शरीफ की हुकूमत बहाल भी हुई तो वो भी गई। फिर उन्होंने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी या चार्टर ऑफ डकैती किया, लेकिन मुझ में इसलिए चार्टर ऑफ डकैती कहता, कुछ नहीं, सत्यानाश कर दिया आपने आईने पाकिस्तान का। ठीक है, आपने एनएफसी अवार्ड, अभी एनएफसी अवार्ड का आपने क्या हाल किया वो आपके सामने है। और उस वक्त ये था कि जाने वाला और आने वाला अगर नहीं मानते इस निगरान हुकूमत, तो निगरान हुकूमत किसने बनानी? चीफ इलेक्शन कमिश्नर किस तरह लगना है, चेयरमैन नैब, ये 3 बड़े काम थे किसी भी हुकूमत को गिराने और बनाने के लिए। ये सारे किन के पास चले गए? ये 18वीं तरमीम के तबरकात है। क्या हुआ? कोई भी वजीर आजम 3 साल पुरानी जसवला गिलानी मेरी पिटीशन में गया। फिर आ जाए नवाज शरीफ, फिर आ जाए इमरान खान, कोई भी 4 साल 5 साल पूरे नहीं किया। अब शबाज शरीफ का वक्त भी हो गया जनाब, संतुर जाना है दिन। मैं बड़े अरसे से बात कर रहा हूँ। और मैंने जो टारगेट आपके सामने दिया भी, हुकूमत अगर जानी है, अगर अपने तक हुकूमत पीछे हट जाए तो ठीक है, नहीं तो फिर ये असेंबली डिजॉल्व होनी है। अच्छा, वो असेंबली डिजॉल्व हो सकती है, याद रखिएगा, बाकी काम जितना होना था वो हो चुका हुआ है। वो रिवर्स नहीं हो सकता, 2/3 अक्सरियत जब यानी सिस्टम को अगर चलाना है आगे, तो इस सिस्टम को सस्टेनेबल बनाना है ना। तो सस्टेनेबल बनाने के हवाले से अब ये सारी चीजों को मिलाएं। आज अगर लॉयर्स मूवमेंट शुरू होती है, सड़कों पे आती है, और ये इतनी बड़ी मूवमेंट होगी, पहले वाले मूवमेंट आप भूल जाएंगे, मैं बता दूं। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब से रब्ता हो गया, जस्टिस सईद मंसूर अली शाह साहब से रब्ता हो रहा है, आप होना गया आगे वोकला की तहरीक को, आपको अंदाजा हो जाएगा। और वोकला की तहरीक अगर ग्राउंड पे आई ना, तो ये खशो खशाक की तरह ये हुकूमत पे आ जाएगी, कुछ नहीं रहना इसको। और ये हुकूमत पूरी तरह जाने वाली है यार, इस हुकूमत के पास कुछ नहीं। तो आज मौलाना फजलुर रहमान ने जो अब बात जो की है ना, खैबर पख्तूनख्वा मुबैना तौर पर लूटों के जरिए हुकूमत बनाने की पेशकश से मुतालिक बड़ा इंकशाफ किया उन्होंने।
کہ تحریک کی حکومت، انصاف کی حکومت گرا کر آپ خیبر پختونخوا میں حکومت بنا لیں. انہوں نے جواب دیا کہ ایسی حکومت بنتی نہیں. اگر لوگ فراہم بھی کر دیے جائیں تو وہ لوٹوں کے سہارے حکومت بنانے کے لیے تیار نہیں. اب مولانا ایک بڑے زیرک انسان ہے، اور کہتے ہیں اس گھوڑے پر میں سوار نہیں ہو سکتا جس کی باغیں ان کے ہاتھ میں. یہ شباز شریف کو بتایا انہوں نے کہ آپ اس گھوڑے پہ سوار ہیں جس کی باغیں آپ کے ہاتھ میں نہیں ہیں. اور انہوں نے اپنے خلاف جو منفی پروپیگنڈا جو ہونے والا ہے نا، اس پر معافی کا مطالبہ کیا انہوں نے، کہ جس کسی نے بھی جس دفتر سے ان کی اور کی جماعت کے خلاف پروپیگنڈا کرایا اسے معافی مانگنی ہو. انہوں نے کہنا تھا جب تک یہ رویہ تبدیل ہوں کا موقف بھی تبدیل نہیں ہو سکتا. کھڑے ہو گئے نا جی. انہوں نے مزید کہا کہ مخالفین ہمیشہ انہیں اسٹیبلشمنٹ کے قریب ہونے کا دعویٰ دیتے رہے، حالانکہ ان کی سیاست اعتدال پر مبنی ہے، اور وہ مذہبی طبقے کو اشتعال کی بجائے اعتدال کی راہ دکھاتے رہے. اور بعض لوگ مفاد پرستی کرتے ہیں. مولانا فضل الرحمان نے قصور کے جلسے کا ذکر کرتے ہوئے جلسے کے بعد ایک مولوی صاحب نے مبارک دی، مگر اگلے دن روتے نظر آئے. اشارہ کیا جا رہا ہے کہ ان کا اشارہ مولانا طاہر اشرفی کی جانب تھا. تو انہوں نے نام نہیں لیا. دوسری جانب یہ سوال بھی اٹھایا کہ اگر مولانا فضل الرحمان اور نورالدین نیازی کے بیانات ایک جیسے ہیں تو پھر کاروائی صرف ایک ہی کے خلاف کیوں ہو رہی ہے؟ پر یہ میں اس کو اس کانٹیکس پہ نہیں ہے. میری حفیظ اللہ نیازی صاحب سے بات ہوئی، میں نے ان کے سامنے پوزیشن رکھی ہے، انہوں نے کہا تھا کہ ملاقات ہوگی. چلیں وہ ایک علیحدہ بات ہے. لیکن علیمہ خان نے خیبر پختونخوا میں خطاب کرتے ہوا کہ وقت آ گیا ہے کہ خیبر پختونخوا مزاحمت کی قیادت کرے اور پنجاب کو بھی اپنے ساتھ لے کر چلے. اور ان کے مطابق تحریک انصاف کی 100 سے زائد نشستیں عوامی مینڈیٹ کے خلاف چوری کی، لیکن عمران خان نے سرنڈر نہیں کیا اور نہ ہی عوام اپنے حق سے دستبردار ہوں. انہوں نے کہا جب تک حکومت اور عوامی دباؤ نہیں بڑھایا جائے گا، نہ عمران خان کو قید تنہائی سے نکالا جائے گا اور نہ ہی ان کے علاج کا مناسب انتظام کیا جائے گا. ٹھیک ہے نا جی. اس لیے ہر شہری کو اپنے حق اور پاکستان کے لیے کھڑا ہوں. عمران خان صاحب کے بارے میں باتیں آ رہی ہیں، خبریں آ رہی ہیں کہ صحت اچھی نہیں ہے. یہ ہو رہی ہیں باتیں جناب، آپ کے سامنے اس لیے رکھنا چاہیے، یہ باتیں ہو رہی ہیں. اور دوسری جانب مولانا فضل الرحمان کے حالیہ بیان کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ خیبر پختونخوا اسمبلی کے اپوزیشن کے 53 اراکین کے باوجود حکومت بنانے کی پیشکش کی گئی. اور یہ بھی دعویٰ انہوں نے کیا تھا کہ ارکان توڑ کر یا لوٹے اکٹھے کر حکومت بنائی جا سکتی، جیسے عوامی مینڈیٹ کی توہین قرار. یہ جو کمزور فیصلوں اور باقی باتوں کو دیکھیں نا، یہ سمجھ آتی ہے کہ آپ ایسی لوڑی لنگڑی حکومت کو لے کے کیا کریں. اور ادھر مراد سعید نے اپنے پیغام میں کہا کہ وقت آ گیا ہے کہ جو بھی کارکن روپوش یا منظر عام میں پس منظر میں ہے وہ سب میدان میں آ جائے. اور اس دوران علیمہ خان کی سوات آمد پر کارکن عامل ان کا پھولوں سے شاندار استقبال کیا. بڑی تعداد میں لوگ ان کے استقبال کے لیے موجود تھے، اور بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ علیمہ خان نے تحریک کی قیادت سنبھال لی. اور عمران خان کی رہائی کا وقت ہے کہ میں نے آپ کے سامنے بڑا وضاحت کے ساتھ آئی اس حکومت کے جانے کا وقت ہے اور عمران خان صاحب کے آنے کا وقت ہے. یہ میں آج سے نہیں کہہ رہا، میں پچھلے اپریل سے بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے نا. جو اگلی بات جو ہے وہ میں ان کی طرف نہیں جانا چاہتا، لیکن پنجاب بار کونسل کو ان سب کو بہت پہلے دینا چاہیے تھا. کیا فائدہ ہوا گیٹ ٹیسٹ کا اور آچی سے تصدیق شدہ ڈگریاں نہ جمع کرانے پر 1133 وکلا کے لائسنس معطل کر دیے. 7 مختلف یونیورسٹیوں سے ہونے والے 1194 وکلا کو ہدایت کی ہے. صرف 29 وکلا نے کہہ رہے ہیں وہ تصدیق کرائی ہے، اور 1133 نے ہدایت پر عمل نہیں کیا اور معطل شدہ کو کہا ہے کہ فوری طور پر آ جائیں. اور ان میں سندھ یونیورسٹی، شاہ عبد الطیف یونیورسٹی، میرپور یونیورسٹی، خیبر پختونخوا یونیورسٹی سمیت دیگر متعلقہ یونیورسٹیوں کی ڈگریاں ایچ ای سے تصدیق کروا کے جمع کروانے کی ہدایت کی ہے. اور بڑی زبردست میں آپ کے سامنے میں رکھوں، اور جواب میں نے ہی دیا ہے. ہم جو حفیظ صاحب کو نا میڈیا سے یا جو کچھ مرضی کہہ دے، موازنہ صرف اعداد و شمار نہیں نتائج سے کیا جاتا ہے. اگر بھارتی پنجاب کو دیکھیں تو زرعی پیداوار، فی ایکڑ پیداوار اور جدید مشینی کاشتیں وہ جنوبی ایشیا کے نمایاں خطوں میں شمار ہو. ڈرپ اریگیشن اور فارمنگ کے حوالے سے جدید بیج، زرعی تحقیق اور کسانوں تک ٹیکنالوجی کے فراہمی میں نمائندہ پیش رفت ہوئی. دیہی سڑکوں، بجلی، منڈیوں، کولڈ چین اور فوڈ پروسیسنگ کے ذریعے زرعی معیشت کو مضبوط کیا. باسمتی چاول، گندم، ڈیری اور زراعت برآمدات میں بھارتی پنجاب مسلسل اہم کردار ادا کرتا. فیکس آمدنی یہ آپ کی بڑی صنعتی سرمایہ کاری، تعلیم اور صحت کے کئی اشاریوں میں بھارتی پنجاب پاکستانی پنجاب سے آگے ہے. اس لیے صرف یہ کہنا کہ ادھر قرضہ کم اور ادھر زیادہ یہ تصویر نہیں دکھاتا جناب. اصل سوال یہ ہے کہ کسان کی آمدنی کتنی بڑی
फी एकड़ पैदावार क्या है, बरामदात कितनी है, रोजगार, तालीम, सेहत और सनती तरक्की का मेयार क्या है। तरक्की का मेयार सियासी नारों से नहीं, बल्कि काबिल तस्दीक एदादो शुमार और मजबूत इदारे, बेहतरीन तर्ज हुक्मरानी और अवाम के मेयार जिंदगी से हो। ये मैंने जवाब दिया। तो मैं आप तक यही बात रखना चाहता हूँ। सहाफी जो हमारे दोस्त हैं, उन्होंने उस तारा ग्रुप के हवाले से जो बातें बताया, यही कि हिरासत में ले लिया, 12 अरब के मेगा बिजली स्कैंडल में FIA इंक्वायरी के बाद मुकदमा दर्ज किया, 2 साबिक चीफ एग्जीक्यूटिव अहमद सईद और खुर्शीद आलम को गिरफ्तार कर लिया। और ये 17 के हवाले से जो फैक्ट्स में तकरीबन बता रहे हैं कि 11.96 12 अरब के करीब बता रहे हैं। और यही बताया गया कि उनको गिरफ्तार कर, ये मैं चीज़ों की तरफ नहीं जाना चाहता, लेकिन ये देखें आपका निज़ाम क्या है। यहाँ सवाल इस निज़ाम पे है, इस निज़ाम का जवाब है किसी के पास। क्या हाल कर दिया यार इस मुल्क का, यार इस मुल्क को आगे लेके जाए, खुदा रहा है यार, को बेहतरी की तरफ लेके जाए। मुल्क आगे जाएगा तो हम आगे जाएंगे ना। इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।